अस्सलाम वालेकुम। ये हफ्ता कैसा रहेगा, राज बताएंगे, साथ रहिएगा। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपके एस्ट्रोलॉजर। इस वीडियो में आप देखेंगे लियो, वर्गो, लिब्रा और स्कॉर्पियो वालों के लिए 17 जुलाई से 23 जुलाई तक का हफ्ता कैसा रहेगा। आप लोगों के लिए जो वीडियो मैं तहकीक करके लेकर आती हूँ वो आप लोगों के लिए तो फ्री होती है, लेकिन अगर आप इन वीडियोस को सब्सक्राइब करेंगे तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन होगी। स्टार्ट लेती हूँ सबसे पहले लियो वालों के लिए। लियो वालों के लिए सबसे पहले मैं बात करूंगी शादीशुदा खवातीन के हवाले से, क्योंकि हफ्ते के आगाज में ही चांद आपकी शराकतदारी, शादी और रिश्तों के 7th हाउस में है। आप अपने करीबी रिश्तों से जज्बाती तौर पे जुड़े हुए खुद को महसूस करेंगे और इन राब्तों को परवान चढ़ाने और उन्हें मजीद गहरा करने पर भी अपनी तवज्जो ज्यादा बरकरार रखेंगे। शादीशुदा रिश्तों से रिलेटेड आप लोगों के इन लॉज हो गए, आप लोगों के सारे ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में रहने वाले लोग हो गए, उन पर आप लोगों की तवज्जो ज्यादा रहेगी और हस्बैंड से रिलेटेड बहुत सारे मामला को सॉर्ट आउट करने में आप लोगों की ज्यादा जज्बाती तौर पर हम आहंगी रह सकती है। आप अपने रिश्ते को बेहतरीन अंदाज में जनाने के लिए, बेहतरीन अंदाज में उसको रवा दवा रखने के लिए अपनी ज्यादा एफर्ट्स रखेंगी। और हस्बैंड से अगर आप लोगों को कुछ इख्तिलाफात थे या आपके हस्बैंड को आपसे इख्तिलाफात थे, ये ठीक होगा, जिसको दूरी होने में आसानियां पैदा हो सकती हैं। आपको अपने लाइफ पार्टनर का इस हफ्ते खास ख्याल रखने की जरूरत होगी, उनकी छोटी छोटी खुशियों के हवाले से, उन्हें सरप्राइज देने के हवाले से। इस तरह से अगर आप लोग ये वाला वीक गुजारेंगे, अपने एक साथ टाइम स्पेंड करेंगे, अगर आप लोग लॉन्ग ड्राइव पे जाकर कुछ अच्छा टाइम साथ स्पेंड करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जिंदगी की मिठास बढ़ती चली जाएगी। मैरिड खवातीन की मैं बात कर रही हूँ तो साथ ही मैं बात करूंगी काम करने वाली अपनी बहनों के हवाले से। उन लोगों के लिए ये वाला वीक भी इसी तरह से अच्छा जाने वाला है जिस तरह से पिछले तमाम हफ्ते आप लोगों के लिए एक एफर्ट के साथ साथ एक जहनी हम आहंगी लेकर आए थे, और आप भी इस हफ्ते अपने करीबी रिश्तों से जज्बाती तौर पर, जहनी तौर पर जुड़ी रहेंगी और कोशिश करेंगी कि काम के साथ साथ आप अपने जो इन लॉज हैं और आपका हस्बैंड, आपके बच्चे हैं, उनको खुश रखने की कोशिश कर सकें। इस हफ्ते आप लोगों के लिए काम की तरफ से एक अच्छी खुशी, एक सरप्राइज मिल सकता है। बहुत मुमकिन है आप लोगों का सैलरी इंक्रीमेंट आप लोगों के पूरे वीक को खुशहाली में बदल दे। सिंगल लोगों के हवाले से मैं बात करूंगी तो ये वाला वीक लियो वाले सिंगल लोगों के लिए एक नॉर्मल वीक जाने वाला है, क्योंकि आप लोगों की लाइफ में कोई ऐसी एक्साइटमेंट नहीं है, कोई ऐसा एडवेंचर नहीं है जो काबिल जिक्र हो। तो आप लोगों का एक नॉर्मल वीक आप लोगों का मुंतजिर होगा। बाकी आगे बढ़ूंगी, मैं स्टूडेंट्स के हवाले से बात करूंगी, क्योंकि 18 जुलाई से वीनस आप लोगों के लिए आला तालीम के हवाले से आप लोगों का एक तब्दीली वाला टाइम लेकर आया है। आप लोगों के लिए 9th हाउस में यूरेनस की आप लोगों की वीनस के साथ जो एक मिलाप है वो आपको तख्लीकी सलाहियतों, खुद इजहार राय के ख्याल और आप लोगों के काम काज के हवाले से आप लोगों को ज़्यादा तरगीब दे सकता है। और ये पहलू आपकी तख्लीकी मशागिल, आपके टीचर्स के साथ ताल्लुकात और आपकी फिक्री वुसअत में हम आहंगी और दिलचस्प मौके लेकर आया है। आप लोगों को मशवरा दूंगी कि कुछ नए तजुर्बात को दिल से, दिमाग से कबूल कीजिए और अपने कंफर्ट जोन से थोड़ा सा बाहर आने की कोशिश कीजिए। आप लोग स्पेशली मैं बात कर रही हूँ आर्ट से रिलेटेड जो स्टूडेंट्स हैं, बच्चों से मैं बात कर रही हूँ, आप लोगों को अपने कंफर्ट जोन से इस वीक थोड़ा बाहर आने की जरूरत होगी, थोड़ा सा कुछ हट के नया करने की कोशिश करनी होगी। और अगर आप लोग इसके लिए कोई भी तजुर्बा करते हैं, कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो इंशाल्लाह इसमें आप लोगों को कामयाबियां जरूर मिलेंगी। जॉब करने वाले अफराद के हवाले से बात करूंगी, क्योंकि 20 जुलाई 20 जुलाई को मरकरी आपकी तब्दीली के 8th हाउस में मुश्तरका वसाइल और आपके जो रिलेशंस हैं उसके एक असरात लेकर आया है। आप लोग अपनी दोस्ती, सोशल नेटवर्किंग के हवाले से ज़्यादा जज्बाती हो सकते हैं। बहुत मुमकिन है कलीग्स के साथ आप लोगों के रिलेशन मजबूत होंगे और आप लोग अपनी सोशल नेटवर्किंग को बढ़ाने के लिए भी बहुत ज़्यादा कोशिशें कर सकते हैं। ये पहलू आपके मुश्तरका वसाइल या दोस्ती में तफसीलात को ज़्यादा करने या नज़रअंदाज करने का रुझान भी पैदा कर सकता है। और कुछ अगर आप लोगों को लगता है कुछ कॉम्प्लिकेशंस नज़र आ रही हैं तो उस रास्ते से हटना ही आप लोगों के लिए बेहतर होगा। बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से मैं बात करूं तो 20 जुलाई 20 जुलाई को ही सूरज लियो में दाखिल हो रहा है। ये आपकी अपनी अलामात और आपकी खुदी की तस्वीर है। ये तब्दीली तेज तवानाई और खुद इजहार पर आप लोगों की तवज्जो दिलाएगी। आप लोगों को बिजनेस करते हुए अपने वक्त को, अपनी इंफरादियत को अपनाने, अपनी सलाहियतों को जाहिर करने और अपनी जो एक आप लोगों की डिफरेंट क्वालिटीज है उसको दुनिया के सामने पेश करने के लिए अगर आप यूज करेंगे, बेहतर इम्पैक्ट दुनिया वालों की नजर पे आप लोग डाल सकते हैं।
صحت کے حوالے سے میں بات کروں تو صحت کے حوالے سے لیو والوں کے لیے اسپیشلی خواتین کے لیے تھوڑا سا یہ والا بھی کمپلیکیشن والا جانے والا ہے. آپ لوگوں کو اپنی ٹانگوں کا اپنے پیروں کا خاص خیال رکھنے کی ضرورت ہوگی کیونکہ پیروں میں درد جیسی ٹانگوں میں کوئی چوٹ جیسی آپ لوگوں کو پرابلم اسپیک ہو سکتی ہے. تو اسپیشلی روڈ سائڈ چلتے ہوئے کار چلاتے ہوئے آپ لوگ خاص احتیاط برتیے گا. یہ میں آپ لوگوں کو مشورہ دوں گی. باقی آل اوور اگر میں بات کروں لیو والوں کے لیے یہ والا ویک آپ کی شراکت داری شادی کے تعلقات آپ کی اعلیٰ تعلیم مشترکہ وسائل سوشل نیٹ ورکنگ کے حوالے سے بہت زیادہ امپورٹنٹ جانے والا ہے. باقی اپنی ساخت اپنی عوامی ایک تصویر جو ہے آپ لوگوں کی اس میں آپ لوگ کو دلچسپ مواقع کا تجربہ کر سکتے ہیں لیکن اپنی مشترکہ وسائل دوستی میں تفصیلات کا خیال رکھے گا. اپنی جو ایک آپ لوگوں کی کوالٹی ہے کہ انفرادیت ہے اس کو آپ لوگوں کو دل سے گلے لگانا ہوگا اور اپنے کریئر کے ٹارگیٹس پر آپ لوگوں کو توجہ دینی ہوگی. باقی پلانٹس کی انرجی سے زیادہ فائدہ اٹھائیے اور پازیٹیوٹی کو اپنے اندر لے کر آئیے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ اپنے ویک کو بہترین انداز میں انجوائے کر سکتے ہیں. ورگو والوں کے حوالے سے بات کروں گی. ورگو والوں کے لیے والا ویک کیسا رہے گا, کیا پریڈکشنز ہوں گی, کیا پریکاشنز ہوں گی. ورگو والے میرے بھائی بہنوں کو سب کو زندگی کے تمام شعبوں کو اگلے ہفتے کو کس طریقے سے گزارنا ہوگا. تو سب سے پہلے میں بات کرتی ہوں میرڈ خواتین کے حوالے سے کیونکہ ہفتے کے آغاز میں ہی چاند جو ہے وہ آپ کے کام آپ کی صحت اور جو آپ کا ڈیلی روٹین ہے اس کے 6th ہاؤس میں ہے. آپ لوگ جو ہاؤس وائف ہیں اور اسپیشلی جن کی نئی شادی ہے نیولی میرڈ ہیں آپ لوگ اپنی ذمہ داریوں سے جذباتی طور پر بہت زیادہ خود کو جڑا ہوا محسوس کریں گے اور اپنی جسمانی تندرستی کو پروان چڑھانے اور اپنی روزمرہ کی زندگی میں ساخت کے احساس کو برقرار رکھنے پر بھی اپنی توجہ مرکوز کریں گے. آپ لوگ اپنے ڈیلی روٹین میں سے بہت سارا ٹائم نکال کے اپنی چیزوں کو فلفل کرنے کی کوشش کریں گی, چیزوں کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گی, رشتوں کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں گی. یہ ٹائم پیریڈ ہے آپ لوگوں کا کہ آپ کی گئی تھوڑی سی بھی ایفرٹ اگر آپ لوگ جوائنٹ فیملی میں رہتی ہیں یا اگر آپ لوگ سیپریٹ فیملی میں رہتی ہیں رشتوں کو استوار کرنے کے لیے قریب کرنے کے لیے آپ لوگوں کو بہت بہتر ٹائم مل سکتا ہے. باقی اپنے روزمرہ کی زندگی میں آپ لوگوں کو اگر کچھ نیا کرنے کا موقع ملتا ہے, کوئی ایکسپیریمنٹ کرنے کا موقع ملتا ہے جو لوگوں کی نظر میں آپ کو ممتاز بنا سکتا ہے, اعلیٰ بنا سکتا ہے, تو اس ٹائم کو ضرور اویل کیجیے گا. یہ بہت اچھا آپ لوگوں کے لیے ٹائم رہے گا. باقی میرڈ خواتین میری بہنیں جو کام کرتی ہیں وہ گھر سے کرتی ہیں, وہ جاب کرتی ہیں, وہ بزنس کرتی ہیں, آپ لوگوں کے لیے یہ والا ویک جو ہونے والا ہے وہ آپ لوگوں کو اپنی صحت کے حوالے سے کچھ پریکاشنز لینے کی ضرورت ہوگی, کچھ خیال کرنے کی ضرورت ہوگی کیونکہ آپ لوگوں کا ہیلتھ سے ریلیٹڈ یہ والا ویک بہت زیادہ امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے. کام کا دباؤ گھر پہ بھی اور آفس میں بھی یا جو آپ کی پیشہ ورانہ زندگی لے لیں یا گھریلو زندگی لے لیں اس پر اس ہفتے کام کا پریشر زیادہ رہے گا جو آپ لوگوں کو ذہنی اور جسمانی تھکاوٹ میں مبتلا کر سکتا ہے. تو کوشش کیجیے گا کام کا اپنا جو ہے وہ ڈیلی جو آپ کا روٹین ہے اس میں سے تھوڑا ٹائم نکال کر اپنے آپ کو بھی ٹائم دیجیے گا تاکہ آپ بہتر انداز میں اپنے دن اور رات کا جو ہے وہ اسکیجول بنا سکیں, ورنہ آپ تھکاوٹ کا شکار ہو کے چڑچڑے پن کا شکار ہو کر بخار جیسی سر درد جیسی ایسی کسی قسم کی تکلیف میں کسی شکایت میں مبتلا ہو سکتی ہیں. تو آپ اپنی صحت کا جب خیال رکھیں گی صحت بہتر ہوگی تو آپ اپنے تمام کاموں کو بہتر انداز میں کر سکتی ہیں. باقی سنگل لوگوں کے حوالے سے میں بات کروں گی, اسپیشلی میں جینٹس کی بات کروں گی, میل افراد کی بات کروں گی. ان لوگوں کے لیے یہ والا جو ٹائم آیا ہے, یہ والا جو ویک آیا ہے وہ اپنے مضبوط جذباتی روابط کی پرورش کرنے کے لیے بہت امپورٹنٹ رول ادا کرنے جا رہا ہے. کیونکہ اگر آپ لوگ آلریڈی ریلیشنز میں ہیں, آلریڈی انگیج ہیں, آپ لوگوں کو اپنے رشتوں کو مضبوط بنانا ہے. جذبات کے تھرو اپنے کسی عمل کے تھرو آپ لوگوں کو بتانا ہوگا کہ آپ کی زندگی میں آنے والی شخصیت آپ لوگوں کے لیے اتنا زیادہ امپورٹنٹ ایک حیثیت رکھتی ہے. تو اس کے لیے آپ لوگوں کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. باقی اسٹوڈنٹس سے ریلیٹڈ میں بات کروں گی تو یہ والا ویک اسٹوڈنٹس کو لے کے بہت زیادہ امپورٹنٹ جانے والا ہے کیونکہ کامرس سے ریلیٹڈ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان لوگوں کے لیے کچھ ایسے ایگزامس کے ریزلٹس آنے کے چانسز ہیں جس کے لیے آپ لوگ کافی ٹائم سے ویٹ کر رہے تھے. باقی اپنی کوششوں میں آپ لوگوں کو لگے رہنا ہے اور جو لوگ آپ لوگوں کو مس گائڈ کر رہے ہیں کمیونیکیشن کے تھرو اپنے عمل کے تھرو ان لوگوں پہ تھوڑا سا آپ لوگوں کو نظر رکھنے کی کوشش کرنی ہوگی اور غلط فہمیوں سے بچنے کی کوشش کیجیے گا ورنہ آپ لوگ اپنے ٹریک سے ہٹ سکتے ہیں. باقی جب بھی بات چیت کیجیے واضح اور کھلے انداز میں بات چیت کیجیے تاکہ کوئی بھی بات دل میں نہ رہ سکے اور کوئی سامنے والا بندہ آپ کے بات کا غلط مطلب نہ نکال سکے. باقی پڑھائی کی طرف آپ لوگوں کو اپنا دل زیادہ لگانا ہوگا, زیادہ آپ لوگوں کو دماغ لگانا ہوگا.
اپنے ڈیلی روٹین میں سے آپ لوگوں کو پرائرٹی کے اوپر اس دفعہ پڑھائی اسٹڈیز کو رکھنا ہوگا، تبھی جا کر آپ اپنی چیزوں کا بھرپور انداز کو انجوائے کر سکتے ہیں اور انداز میں آپ اس کا جو ہے وہ ایکسائٹمنٹ سے بھرپور ایک ٹائم گزار سکتے ہیں۔ فیملی کے حوالے سے میں بات کروں گی، فیملی ورگو والوں کے لیے 21 جولائی سے آپ لوگ دیکھیں گے فیملی ممبرز کے حوالے سے کچھ نیا روٹین سے چینج ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اگر آپ نے گھر میں کچھ سیٹنگ کے حوالے سے، رینوویشن کے حوالے سے، کچھ شاپنگ کے حوالے سے پلانز بنائے ہوئے تھے، تو آپ لوگ اس ایکسائٹمنٹ سے بھرپور بھی گزار سکتے ہیں، اپنے گھر کے کاموں میں تھوڑا سا انجوائے کر سکتے ہیں، تھوڑا سا مصروف رہ سکتے ہیں گھر والوں کے ساتھ، ان کی کمپنی کو اچھے سے انجوائے کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے آپ دیکھیں گے کہ یہ جو تھوڑا سا ٹائم چینجنگ ہے، یہ آپ کے پیرنٹس کے ساتھ، آپ کے سبلنگس کے ساتھ آپ کے تعلقات کو کتنا زیادہ مضبوط کرے گی، اور آپ دیکھیں گے ایک دلی، ایک دماغی ہم آہنگی آپ لوگوں کی برقرار رہے گی اور آپ اپنے گھر والوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کر سکیں گے۔ آل اوور اگر میں بات کروں گی ورگو والوں کے لیے، تو یہ والا ویک آپ لوگوں کے لیے آپ کے کام، صحت، ڈیلی روٹین کے حوالے سے، خوابوں کے حوالے سے، آپ کے وجدان کے حوالے سے پازیٹیو چینجنگز لے کر آیا ہے، پازیٹیوٹی اپنے اندر لے کر آیا ہے۔ آپ لوگوں کو اپنے قریبی تعلقات اور اپنی پیشہ ورانہ کوششوں میں بات چیت کا خیال رکھنا ہے، اپنی فلاح و بہبود کی پرورش کرنی ہے، روحانی نشو و نما پر توجہ دینی ہے، اور اپنے جو قریبی لوگ ہیں، آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں، جو آپ کے ریلیٹیوز ہیں یا ان نون ہیں، ان لوگوں سے آپ لوگوں کو اپنے تعلقات بہتر بنانے، استوار کرنے ہیں۔ تو آپ دیکھیں گے کہ کتنے پازیٹیو لوگوں کو آپ ساتھ لے کے اپنے زندگی کے سفر کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ اب میں بات کروں گی لیبرا والے لوگوں کے حوالے سے، وہ خواتین حضرات ہیں، بڑے بوڑھے بچے ہیں، زندگی کے تمام شعبوں سے وابستہ ہیں، آپ لوگوں کو بتاؤں گی کہ لیبرا والوں کے لیے یہ والا ویک کیسا رہے گا۔ اس ہفتے کے آغاز میں ہی سب سے پہلے میں بات کروں گی شادی شدہ خواتین کے حوالے سے، کیونکہ چاند آپ کی تخلیقی صلاحیت و آپ کے اظہار خیال اور رومانس کے 5th ہاؤس میں ہے، اس لیے آپ لوگ اپنے جذبات سے جذباتی طور پہ جڑے ہوئے خود کو محسوس کریں گے اور اپنے تشویقی مشاغل اور کچھ رومانوی جو تعلقات ہیں ان کو پروان چڑھانے پہ آپ لوگوں کی توجہ مرکوز رہ سکتی ہے۔ ہسبینڈ وائف کے درمیان اگر کچھ اختلافات تھے تو وہ اس ہفتے دور ہونے جا رہے ہیں۔ جو میری بہنیں میرڈ خواتین ہیں، ان لوگوں کی چھوٹی سی بھی کی گئی ایفرٹ آپ لوگوں کے لیے اچھے سرپرائزز لا سکتی ہے، آپ لوگوں کی تلخیوں کو، آپ لوگوں کی رنجشوں کو دور کر سکتی ہے۔ ہسبینڈ وائف کا رشتہ اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورت رشتہ بنایا ہے، محبت اگر اس کے اندر ہوتی ہے، ایک دوسرے کا خیال ہوتا ہے، اعتماد ہوتا ہے، تو آپ لوگ اس رشتے کو زیادہ خوبصورتی کے ساتھ آگے لے کے چل سکتے ہیں۔ تو میں مشورہ دوں گی، ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کیجئے، ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی کا جو راستہ ہے وہ کتنا خوبصورت اور آسان ہوتا چلا جائے گا۔ ساتھ ہی میری خواتین کے حوالے سے بات کروں گی، جو میری بہنیں بات کرتی ہیں، جو میری بہنیں کام کرتی ہیں، جو میری بہنیں گھر سے کام کرتی ہیں یا بزنس کرتی ہیں، آپ لوگوں کے لیے 3 جولائی سے آپ لوگوں کا شادی اور رشتے کے 7th ہاؤس میں وینس قیام کر رہا ہے، جو آپ لوگوں کے کمیونیکیشن کے حوالے سے، کچھ سیکھنے سکھانے کے حوالے سے بہت زیادہ امپورٹنٹ جانے والا ہے۔ آپ کو مشورہ دوں گی کہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کمیونیکیٹ کر کے اگر آپ چیزوں کو بیٹر بنا سکتی ہیں، اپنے ڈیلی لائف کو، اپنے ڈیلی روٹین کو کام کے ساتھ اگر آپ بیلنس کر کے چل سکتی ہیں تو بہتر انداز میں آپ اپنے ہفتے کو گزار سکتی ہیں۔ کوشش کیجیے گا کام کا برڈن اگر آپ کے اوپر ہے تو اس کا آپ لوگوں کا امپیکٹ گھر کے اوپر نہیں ہونا چاہیے، ورنہ یہ آپ کے تعلقات کے اوپر تھوڑا بہت اثر انداز ہو سکتا ہے، آپ کے تعلقات کو تھوڑا خراب کر سکتا ہے۔ سنگل لوگوں کے حوالے سے میں بات کروں گی تو سنگل لوگوں کے لیے یہ والا ویک ایکسائٹمنٹ سے بھرپور ہونے جا رہا ہے، کیونکہ کوئی فنکشن، کوئی پارٹی، کوئی ایسی ایکٹیویٹی ہونے جا رہی ہے جو نئے لوگوں سے آپ لوگوں کی ملاقات کرائے گی۔ بہت سارے لوگوں میں آپ کو اٹھنا بیٹھنا ہوگا، آپ کا ٹائم گزرے گا جو آپ لوگوں کے لیے ایکسائٹمنٹ سے بھرپور ہو سکتا ہے۔ تو میں اس چیز کو آپ لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں، آپ لوگوں کو پریڈکٹ کرنا چاہتی ہوں کہ کچھ نئے لوگ، چاہے وہ میل ہیں فیمیل ہیں، آپ لوگوں کی لائف میں داخل ہونے جا رہے ہیں جو آپ کی زندگی کو مزید خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ اب میں بات کروں گی بزنس کرنے والے افراد کے حوالے سے۔ آپ لوگوں کے لیے 21 جولائی سے سورج آپ لوگوں کے لیے آپ کی دوستی اور سوشل نیٹ ورکنگ کے حوالے سے اور کام سے ریلیٹڈ کچھ خواہشات کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ جانے والا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی کام کرنے کی خواہش، بزنس بڑھانے کی خواہش اس ہفتے زیادہ بڑھ رہی ہے۔ کچھ ایسی میٹنگز، کچھ ایسے لوگوں سے ملاقات، کچھ بڑی شخصیات سے ملاقات اس ہفتے متوقع ہے جو کام سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہونے والا ہے۔ کسی بھی اپرچونٹی کو آپ لوگوں کو ہاتھ سے جانے نہیں دینا ہے۔ کوشش کیجیے اس ویک میں ایکٹیو رہیے، زیادہ سے زیادہ لوگوں سے ملیے اور ان کی پازیٹیوٹی کو اپنے اندر داخل ہونے دیجیے تاکہ آپ اپنے کام کو بہتر انداز میں سمجھ سکیں گے۔ باقی بزنس سے ریلیٹڈ اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی کام ادھار میں کرنا پڑ رہا ہے، لین دین کرنا ہے، تو اس کو تھوڑا سا اوائڈ کرنے کی کوشش کیجیے گا، یہ آپ لوگوں کے لیے
बेहतर रहेगा। जॉब से रिलेटेड मैं बात करूंगी, जॉब करने वाले अफराद के लिए 20 जुलाई से आप लोगों के डेली रूटीन में कुछ चेंजिंग होने जा रही है। बहुत मुमकिन है पिछले काफी टाइम से जो काम का दबाव था वो आप लोगों के ऊपर थोड़ा कम होने जा रहा है। आप लोगों को कुछ ऑफिशियल लीव्स भी मिलेंगी जो आप लोग अपने फैमिली मेंबर्स के साथ अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। इस टाइम को अच्छे से अवेल कीजिएगा। जब आप सफर पे जाएंगे तो अपनी जो जरूरी दस्तावेजात हैं उनका आप लोगों को खास ख्याल रखने की कोशिश करनी है। ट्रेवल करते हुए अपने सामान का खास ख्याल करने की आप लोगों को कोशिश करनी है। खुदा ना खास्ता आपका कोई सामान, कोई इंपॉर्टेंट चीज गुम हो सकती है। इस हवाले से मैं आप लोगों को पहले से खबरदार करूंगी। बाकी आप लोगों को ये वाला जो वीक है मामूलात से ज्यादा जिम्मेदारी उठाने के आप लोग काबिल होंगे, लेकिन क्योंकि आप लोगों को कुछ ऑफिशियल लीव्स हैं, कुछ छुट्टियां हैं जिसको आपने एंजॉय करना है, तो ये वीक मुझे आप लोगों का पिछले टाइम से ज्यादा बेटर होता हुआ, ज्यादा अच्छा होता हुआ नजर आ रहा है। अब मैं बात करूंगी स्टूडेंट्स की लाइफ से रिलेटेड, तो आप लोगों के लिए वाला वीक एक्साइटमेंट से भरपूर, मसरूफियत से भरपूर, खुशियों से भरपूर जाने वाला है। पढ़ाई की तरफ आप लोगों का दिमाग ज्यादा माइल रहेगा और आप लोग नॉर्मल से हट के अपनी पढ़ाई पर ज्यादा तवज्जो देने की कोशिश करेंगे। फाइनेंस के हवाले से मैं बात करूं, फाइनेंशियली तौर पे आप लोगों का थोड़ा सा मुझे ये वाला वीक थोड़ा सा कमजोर होता हुआ नजर होता जा रहा है, क्योंकि आप लोगों के कुछ एक्सपेंसेस ऐसे आ रहे हैं जो आप लोगों को इस तरह से कर सकते हैं कि आप लोग अपनी बजट बनाते हुए आप लोगों को चलना होगा, क्योंकि आप लोग जब ट्रेवल पे जाएंगे या कुछ ऐसे अखराजात सफरी हवाले से आप लोगों के होने जा रहे हैं जो आप लोगों के लिए अचानक थे, तो इस हवाले से आप लोगों को बजट बनाना है, पहले से तैयारी करनी है, पहले से चीजें आप लोगों को अपनी तैयार करनी है, तभी जाके आप अपनी चीजों को बेहतर अंदाज में कंप्लीट कर सकते हैं। ऑल ओवर अगर मैं बात करूं लीब्रा वालों के लिए, तो ये वाला वीक आप लोगों की तख्लीकी सलाहियतों के हवाले से, शराकतदारी के हवाले से, काम के हवाले से, रोजमर्रा रूटीन के हवाले से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। आप लोगों का जो डेली रूटीन है अपने ताल्लुकात और मवासनात में आप लोगों को दिलचस्प मौके फराहम करेगा। कुछ नए तजुर्बात हो सकते हैं, लेकिन मशवरा साथ देती चलूं कि अपने काम और मामूलात जिंदगी में उसकी तफसीलात का ख्याल रखिएगा। अपनी तख्लीकी सलाहियतों को परवान चढ़ाइए, लेकिन साथ साथ अपनी खुद की देखभाल भी करते रहिए, क्योंकि मैं आपको बार बार कहती हूँ कि सेहत है तो आपकी जिंदगी के तमाम काम है। इस हवाले से आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करना होगा। बाकी प्लैनेट्स की आप लोगों को एनर्जी से ज्यादा जो है वो लुत्फानंदोज होना है, ज्यादा फायदा उठाना है, ताकि आप अपनी चीजों को बेहतर अंदाज में कंप्लीट कर सकें। स्कॉर्पियो वाले अफराद से, स्कॉर्पियो के जो मेरे भाई बहन है, मेरी जो जिंदगी के तमाम शोबों से ताल्लुक रखने वाले अफराद है, उनके हवाले से मैं बात करूंगी कि आप लोगों के लिए, स्कॉर्पियंस के लिए ये वाला वीक कैसा रहेगा। सबसे पहले फैमिली के हवाले से बात करते हैं, क्योंकि वीक के आगाज में ही चांद आपके घर, खानदान और आपके रूट्स के 4th हाउस में है। आप लोग अपने फैमिली मेंबर्स के हवाले से, अपने ब्लड रिलेटेड जो आप लोगों का जो रिश्ते हैं, जो ताल्लुकात, उनके हवाले से बहुत ज्यादा जज्बाती तौर पे जुड़े हुए खुद को महसूस करेंगे, और अपने जो खानदान के अफराद है, खानदान के जो अरकान, उनके साथ अपने ताल्लुकात को परवान चढ़ाने और घर के माहौल को बेहतर बनाने पे आप पूरी अपनी तवज्जो बरकरार रखेंगे, मरकूज रखेंगे। फैमिली मेंबर्स के साथ आप लोगों को बैठ के डिस्कशन करने का मौका मिलेगा, आप लोगों को मौका मिलेगा उनके साथ दिल की बात करने के लिए, और अगर कुछ फैमिली इश्यूज थे, कुछ प्रॉब्लम्स थे जो ज़ेरे गौर थे, ज़ेरे बहस थे, उनके ऊपर आप थोड़ा सा टाइम देकर चीजों को सही कर सकते हैं, चीजों को कंप्लीट कर सकते हैं। घर वालों के साथ टाइम स्पेंड करके आप खुद को बहुत एनर्जेटिक महसूस करेंगे, आप खुद को हल्का फुल्का महसूस करेंगे। बाकी घर में कुछ अगर रेनोवेशन का काम है, कुछ आप लोगों का डेकोरेशन का काम है, तो इसको भी करके आप लोग काफी एंजॉय कर सकते हैं। और अपने वीकेंड के ऊपर आप अपने फैमिली मेंबर्स के साथ कहीं पिकनिक या पार्टी पे जाने का अगर प्लान बनाएंगे, तो आप देखेंगे कि इस वीकेंड को आप बहुत भरपूर अंदाज में, बेहतरीन अंदाज में कंप्लीट कर सकते हैं। जॉब करने वाले अफराद के हवाले से बात करूंगी स्कॉर्पियंस के लिए, क्योंकि 18 जुलाई से आप लोगों के लिए काम के साथ साथ सेहत का भी खास ख्याल रखने की आपको जरूरत होगी, क्योंकि आप लोगों के लिए वीनस यूरेनस के साथ आप लोगों के पैसे, आप लोगों की प्रॉपर्टी के दूसरे घर में दाखिल हो रहा है। ये पहलू आपके काम के माहौल और माली मामलात में हम आहंगी और पॉजिटिव चेंजिंग लेकर आता है। इन नए मौक़ों और मामूलात को अपने गले से लगाइए जो आपकी फलाह बहबूद और माली इस्तेहकाम को बढ़ाते हैं, क्योंकि आप लोगों को जब ऐसा लगेगा, आप लोगों को इनकम से रिलेटेड कुछ खुशखबरियां मिलेंगी, तो आप ऑटोमेटिकली अपने आप को बहुत एनर्जेटिक, बहुत ज्यादा तवानाई से भरपूर महसूस करेंगे और अपनी चीजों को बेहतर अंदाज में कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, जो आपके हेल्थ के ऊपर भी एक तरह से अफेक्ट करेगा। आप अपने हेल्थ के हवाले से देखेंगे कि कुछ पॉजिटिव चेंजिंग्स आप लोगों के अंदर आ रही हैं, कुछ पॉजिटिव आप लोगों के अंदर वाइब्स महसूस हो रही हैं और काम करने की नई लगन आप लोगों में पैदा हुई है। बाकी अगर आप लोग कोई नई जॉब की तलाश में है, जॉब स्विच करना चाहते हैं, या वो अफराद जो काफी टाइम से जॉब्स के लिए सर्च कर रहे थे, आप लोगों के लिए सबसे खुशखबरियां होंगी। बहुत अच्छा टाइम, बहुत अच्छा वीक आप लोगों के लिए होगा, जो आपकी
काम की मोटिवेशन को बढ़ा सकता है। बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से मैं बात करूंगी कि 20 जुलाई 20 जुलाई से मरकरी आपकी तख्लीकी सलाहियतों के हवाले से आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रोल अदा करने जा रहा है, क्योंकि अगर आप बिजनेस को बढ़ाने की कोशिश करते हैं या बिजनेस से रिलेटेड किसी कंपनी में मर्ज होने की कोशिश करते हैं या कहीं इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करते हैं, तो बेहतरीन अपॉर्चुनिटी के साथ आप लोगों के लिए नए दिन का आगाज हुआ जाता है। बिजनेस की अगर मैं बात करूं तो अगर आप लोग मेटल से रिलेटेड या लोहे से रिलेटेड अगर मैं बात करूं, अगर इसके हवाले से अगर आप लोग कहीं इन्वेस्टमेंट करेंगे, इस काम में अगर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो फ्यूचर में आप लोगों को बहुत अच्छा इसका फायदा देखने को मिल सकता है और आप लोग अपने काम के लिए, अपने बिजनेस के लिए सबसे बहुत ज्यादा एक्साइटेड होने जा रहे हैं। अगर आप लोगों को कहीं से भी अच्छा मशवरा मिलता है जो आपके दिल को, आपके दिमाग को भला लगता है, इस मशवरे के ऊपर अमल करके भी आप अपने लिए बेहतर अपॉर्चुनिटीज देख सकते हैं। बाकी इस वक्त की गई कोई भी इन्वेस्टमेंट आप लोगों को फ्यूचर में बड़ा फायदा पहुंचा सकती है। शादीशुदा खवातीन के हवाले से मैं बात करूंगी क्योंकि 21 जुलाई से आप लोगों के लिए वीनस, आप लोगों के इजहार राय का जो एक आप लोगों के अंदर एक डिफरेंट क्वालिटी है वो आप लोगों के बढ़ा रही है। और वीनस क्योंकि मोहब्बत का सैयारा है, ये आप लोगों को ताकत फराहम करता है अपने रिश्तों को मजीद बेहतर बनाने के लिए। तो अगर हस्बैंड के साथ आप लोगों को टाइम स्पेंड करने का मौका मिलता है, डे स्पेंड करने का, कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जाने का, कहीं ट्रिप पे जाने का, इस चीज को आप लोगों ने जरूर अवेल करना है। ये आप लोगों के दिलों को करीब करेगा, आप लोगों की रंजिशों को, जो तलखियात थी, जो प्रॉब्लम्स थी, उनको हल करने में मदद कर सकता है। शादी का रिश्ता आप लोग जितना अपनी एफर्ट से बेहतर बना सकते हैं, ये आप लोगों को मजीद खुशियों की तरफ धकेल सकता है। बाकी वो मेरी मैरिड बहनें जो औलाद की खुशी से, उसकी खुशखबरी से अभी तक महरूम थी, अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि वो आप लोगों के लिए बेहतरीन करे, आप लोगों के हक में बेहतरीन करे, क्योंकि इस हफ्ते मुझे अच्छी चीज नजर आ रही है, एक अच्छी चेंजिंग नजर आ रही है। आप लोगों के लिए अच्छे चांसेस नजर आ रहे हैं कि आप लोगों को ये खुशखबरी औलाद की सुनने को मिल सकती है। ऑल ओवर मैं बात करूँ स्कॉर्पियंस के लिए तो ये भी बुनियादी तौर पर आपके घर, खानदान, आपकी रूट्स के हवाले से, पैसे, आपकी इकदार के हवाले से, प्रॉपर्टी से रिलेटेड बहुत सारी चीजों के हवाले से पॉजिटिव चेंजिंग्स का एक एक्सपेरिमेंट लेकर आया है। आप लोगों को अपने तख्लीकी मशागिल को थोड़ा सा चेंज करके, करीबी ताल्लुकात को थोड़ा सा मजीद बेहतर करके आप लोग अपनी जिंदगी को मजीद खूबसूरत बना सकते हैं। और बाकी फाइनेंस के हवाले से ये वाला भी खूबसूरत होने जा रहा है, बहुत पुरसुकून होने जा रहा है। लक के हवाले से मैं बात करूं स्कॉर्पियंस के लिए तो किस्मत आप लोगों का 90% चीजों में साथ दे रही है। थोड़ा बहुत कुछ ऐसा आपको लगेगा, कहीं पर थोड़ा बहुत खुदा न खास्ता मायूसी का आप शिकार हो सकते हैं, लेकिन अपने दिल को कभी रखिएगा, अल्लाह ताला से पूरी उम्मीद रखिएगा, अल्लाह ताला आप लोगों के तमाम कामों में आसानी करेगा। बाकी अगर आप लोग कोई लॉटरी का टिकट इस हफ्ते खरीदना चाह रहे हैं तो वो भी आप लोग खरीद सकते हैं। इंशाल्लाह ताला फ्यूचर में ये आप लोगों के लिए बड़े फायदे का बाइस होगा, बड़े प्रॉफिट का बाइस होगा। और आप देखेंगे कि इस वक्त की गई कोई सोच और विचार, कोई प्लानिंग आप लोगों को फ्यूचर में जाके बड़ा फायदा पहुंचा सकती है।